दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मुर्दे कैसे जिंदा होंगे। जी हाँ दोस्तों, मुर्दे कैसे जिंदा होंगे। तो मेरी आपसे बस यही गुजारिश है, वाक़े को समझने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। प्यारे दोस्तों, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से मरवी है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का गुज़र एक मुर्दा आदमी के पास से हुआ जो समुंदर के किनारे पड़ा था। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि समुंदरी जानवर और ज़मीनी दरिंदे जाकर उसके जिस्म से नोच नोच कर खा रहे हैं और चिड़िया भी उसका गोश्त खा रही है। उसी वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे परवरदिगार, ये समुंदरी जानवर और ये ज़मीनी दरिंदे परिंदे इस आदमी का गोश्त नोच नोच कर खा रहे हैं, फिर तो इन्हें भी मौत देगा और जब ये गल सड़ जाएंगे तो फिर दोबारा इन्हें ज़िंदा करेगा। ए मेरे परवरदिगार, जरा मुझे दिखा कि तू मुर्दों को ज़िंदा कैसे करेगा। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, इब्राहीम, क्या तुझे यकीन नहीं है कि मैं मुर्दों को ज़िंदा कर दूंगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, क्यों नहीं ए मेरे परवरदिगार, क्यों नहीं, मुझे पक्का यकीन है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरा दिल मुतमईन हो जाए और तेरी निशानियों का अपनी आँखों से नज़ारा कर लूँ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि 4 परिंदों को लेकर उन्हें टुकड़े टुकड़े कर डाल। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 4 परिंदों को टुकड़े टुकड़े करके उनको एक दूसरे से मिला दिया, उन्हें 4 पहाड़ों पर रखा और उनके सर अपने पास ही रखे। फिर वही वादी में उतरकर अल्लाह तबारक व तआला का नाम लेकर उन्हें पुकारा। उन परिंदों को पुकारा तो परिंदों के पर हड्डियों और गोश्त उड़ते हुए आए। अपने अपने सर के साथ सारे परिंदे जुड़ गए और सारे परिंदे अपने अपने सर के साथ ही जुड़े, एक दूसरे में मिले नहीं। फिर वो परिंदे फड़फड़ाते हुए उड़ गए जैसे पहले उड़ रहे थे। चुनांचे इस वाक़े को बयान करते हुए कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, और जब तक इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे परवरदिगार, मुझे दिखा कि तू मुर्दों को किस तरह ज़िंदा करेगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, क्या तुम्हें ईमान नहीं? जवाब दिया, ईमान तो है, लेकिन मेरे दिल की तस्कीन हो जाए। फरमाया, 4 परिंदे ले उनके टुकड़े टुकड़े कर डालो, फिर हर पहाड़ पर उनका एक एक टुकड़ा रख दो, फिर उन्हें पुकार कर वो तुम्हारे पास दौड़ते हुए आ जाएंगे और जान लो कि अल्लाह तबारक व तआला गालिब है, हिकमत वाला है। प्यारे दोस्तों, ये था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या। इससे हमको मालूम हुआ कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला हर मखलूक को दोबारा ज़िंदा करने पर कादिर है, चाहे वो मखलूक चाहे आग ही में ना जला दी गई हो या जल गई हो या जानवर उसको खा जाएं। अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाहु अकबर। दोस्तों, शमून नामी एक आतिश परस्त शख्स हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का पड़ोसी था, और जब वो मर्जुल मौत में मुब्तला हुआ तो आपने उसके घर जाकर देखा कि उसका जिस्म आग के धुएं से सियाह पड़ गया है। आपने तलकीन फरमाई कि आतिश परस्ती तुर्क करके इस्लाम में दाखिल हो जा, अल्लाह तबारक व तआला तुझ पर रहम फरमाएगा। उसने अर्ज़ किया कि मैं 3 चीज़ों की वजह से इस्लाम से बरगश्ता हूँ। नंबर 1 ये कि जब तुम लोगों के अकायद में हबो दुनिया बरी से है तो फिर तुम
اس کی جستجو کیوں کرتے ہو؟ نمبر 2 یہ کہ موت کو یقینی تصور کرتے ہو تو پھر دنیا میں رضائے الہی کے لیے کام کیوں کرتے ہو اور اس کا سامان کیوں نہیں رکھ کرتے؟ نمبر 3 یہ کہ جب تم اپنے قول کے مطابق جلوہ خداوندی کے دیدار کو بہت عمدہ سے تصور کرتے ہو تو پھر دنیا میں رضائے الہی کے خلاف کام کیوں کرتے ہو؟ اس شخص کی بات سن کر حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ تو مسلمانوں کے کردار ہیں، لیکن آتش پرستی میں تضییع اوقات کرتے تمہیں کیا حاصل ہوا؟ مومن خواہ کچھ بھی ہو کم از کم وحدانیت کو تو تسلیم کرتا ہے، مگر تو نے 70 سال آگ کو پوجا ہے، اور اگر ہم دونوں آج میں اور تم آگ میں گر پڑیں تو وہ ہم دونوں کو برابر جلائے گی یا تیری پرستش کو ملحوظ رکھے گی؟ لیکن میرے مولا میں یہ طاقت ہے کہ اگر وہ چاہے تو مجھ کو آگ ذرہ برابر بھی نقصان نہ پہنچا سکتی ہے۔ اور یہ فرما کر آپ نے اپنے ہاتھ میں آگ اٹھا لی اور کوئی اثر دست مبارک پر یعنی ہاتھ مبارک پر نہ ہوا۔ شمعون نے اس کیفیت سے متاثر ہو کر عرض کیا کہ میں تو 70 سال سے آتش پرستی میں مبتلا ہوں، اب آخر وقت میں کیا مسلمان ہوں گا؟ لیکن جب آپ نے اسلام لانے کے لیے دوبارہ اصرار فرمایا تو اس نے عرض کیا کہ میں اس شرط پر ایمان لا سکتا ہوں کہ آپ مجھے یہ عہد نامہ تحریر کر دیں کہ میرے مسلمان ہو جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالی مجھے تمام گناہوں سے نجات دے گا اور مغفرت فرمائے گا۔ چنانچہ حضرت خواجہ حسن رحمۃ اللہ علیہ نے اسی مضمون کا اس کو عہد نامہ تحریر کر دیا، لیکن اس نے کہا کہ اس پر بصرہ کے صاحب عدل و لوگوں کی شہادت بھی تحریر کروائیے۔ آپ نے شہادتیں بھی درج کروا دیں۔ اس کے بعد شمعون صدقے دل کے ساتھ مشرف با اسلام ہو گیا اور اسلام قبول کر لیا اور استدعا کی کہ میرے مرنے کے بعد آپ اپنے ہی ہاتھوں سے غسل دے کر قبر میں اتاریں اور یہ عہد نامہ میرے ہاتھ میں رکھ دیں تاکہ روز محشر میرے مومن ہونے کا ثبوت میرے پاس رہے۔ یہ وصیت کر کے کلمہ شہادت پڑھتا ہوا دنیا سے رخصت ہو گیا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی پوری وصیت پر عمل کیا اور اسی شب خواب میں دیکھا کہ شمعون بہت قیمتی لباس اور زیر تاج پہنے ہوئے جنت کی سیر میں مصروف ہے۔ اور جب آپ رحمۃ اللہ علیہ نے سوال کیا کہ کیا گزری ہے تجھ پر، تو اس شخص نے عرض کیا کہ خدا نے اپنے فضل سے میری مغفرت فرما دی اور جو انعامات مجھ پر کیے وہ ناقابل بیان ہیں، لہٰذا اب آپ کے اوپر کوئی بار نہیں، آپ اپنا عہد نامہ واپس لے لیں کیونکہ مجھے اب اس کی اجازت نہیں۔ اور جب صبح کو آپ بیدار ہوئے تو وہ عہد نامہ آپ کے ہاتھوں میں تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے فرمایا کہ اے اللہ، تیرا فضل کسی سبب کا محتاج نہیں۔ جب ایک آتش پرست کو 70 سال آگ کی پرستش کے بعد صرف ایک مرتبہ کلمہ پڑھنے کے بعد مغفرت فرما دی تو جس نے 70 سال تیری عبادت ریاضت میں گزارے ہوں گے وہ کیسے تیرے فضل سے محروم رہ سکتا ہے؟ اللہ اکبر۔ دوستو، ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ ایک عورت اپنا 2 ماہ کا بچہ کاندھے سے لگائے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس سے گزری۔ یہ عورت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایذا پہنچانے میں ہمیشہ پیش رہتی، چنانچہ اس بچے کی نگاہیں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر پڑی تو وہ بچہ کہنے لگا، السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، سلام علیک یا محمد بن عبداللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ چنانچہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس بچے کے
सलाम को जवाब दिया। चुनांच औरत ने अपने बच्चे को इस तरह बोलता हुआ देखा तो बड़ी औरत को हैरानी हुई और हैरत ज़दा होकर वो औरत बोली, ए मेरे बच्चे, किसने तुझे बात करना सिखाया है? और ए मेरे बच्चे, तुझे ये कैसे मालूम हुआ कि ये अल्लाह तबारक व तआला के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है? अपनी माँ की बात सुनकर बच्चे ने जवाब दिया, ये मारिफत मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने दी है और अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझसे ये सब कुछ कहलवाया है। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बच्चे से उसका नाम पूछा तो उस बच्चे ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मेरी माँ ने मेरा नाम अब्दुल अज़ी बिन्त और अब्दुल अज़ी बुत का नाम रखा है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैं अज़ीज़ से सख्त नफ़रत करता हूँ और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेरा नाम तजवीज़ फरमा दें और आप ही मेरा नाम रख दें। चुनांचे हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे का नाम अब्दुल अज़ीज़ रखा। बच्चे की माँ ने अपनी गोद में ये मोजज़ा देखा तो बच्चे की माँ ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, इस मोजज़े के बाद आपकी नबूवत का इनकार की कोई गुंजाइश नहीं रही। चुनांच उस औरत ने कलमा शहादत पढ़ा और इस्लाम कबूल कर लिया। अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह। दोस्तों, अगर ये वाक़या आपको पसंद आया है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखें। और अगर आप भी चाहते हैं कोई वाक़या या करामत हमारे चैनल से शेयर करवाना तो प्लीज़ हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। रोज़ाना वाक़यात सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि हमारी जो नई वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके।